औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स। ये रमज़ान का जो महीना है, रमज़ान के महीने को पूरा करने के आदाब क्या है और रमज़ान का महीना क्या है, उसके मुतालिक हम लोग बात करेंगे आज। रमज़ान का महीना या रोज़ा जो हम रमज़ान में रखते हैं, ये झूठ, ग़ीबत, गाली गलौज जैसी तमाम बुरी बातों के ख़िलाफ़ ढाल है। रोज़ा मेरे लिए है और उसका अजर भी मैं ख़ुद ही देता हूँ, अल्लाह ताला ने फरमाया है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, ए ईमान वालो, रोज़े जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, तुम पर भी फ़र्ज़ कर दिए गए हैं ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया, जो लोगों के लिए सरासर हिदायत है और इसमें लोगों की सही रहनुमाई की बातें हैं और गलत और सही को अलग अलग कर देने वाली साफ़ और वाज़ेह बातें हैं। सो तुम में से जो कोई इस महीने में मौजूद हो, वो इस पूरे महीने के रोज़े ज़रूर रखें। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि माह शाबान की आखिरी तारीख़ को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको एक खुतबा दिया। उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो, तुम पर एक अज़मत और बरकत वाला महीना साए अफ़गन आ रहा है। इस मुबारक महीने की एक रात शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोज़े अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किए हैं और इसकी रातों में बारगाहे खुदाबंदी में खड़ा होने यानी नमाज तरावी पढ़ने को नफिल इबादत मुकर्रर किया है, जिसका बहुत बड़ा सवाब रखा है। जो शख्स इस महीने में अल्लाह की रज़ा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए कोई भी नफिल इबादत यानी अल्लाह की रज़ा और सवाब हासिल करने के लिए फ़र्ज़ इबादत के अलावा कोई भी दूसरी चीज़ करे यानी अफ्तार करवाए, तो इसके लिए गुनाहों की मग़फ़िरत और दोज़ख की आग से आज़ादी का ज़रिया होगा और इसको रोज़ेदार के बराबर सवाब दिया जाएगा, बग़ैर उसके कि रोज़ेदार के सवाब में कमी की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से हर एक को तो अफ्तार कराने का सामान मुयस्सर नहीं होता, तो क्या गुरबा इस अज़ीम सवाब से महरूम रहेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ये सवाब इस शख्स को भी देगा जो दूध की थोड़ी सी लस्सी पर या सिर्फ पानी ही के एक घूंट पर किसी रोज़ेदार का रोज़ा अफ्तार करा दे। इस शख्स को अल्लाह ताला मेरे हौज़ यानी हौज़े कौसर से ऐसा सैराब करेगा जिसके बाद उसको कभी प्यास ही नहीं लगेगी, ताकि वो जन्नत में पहुंच जाए। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी इस महीने में अपने ग़ुलाम व ख़ादिम के काम में तख़फ़ीफ़ और कमी कर देगा, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमा देगा और इसको दोज़ख से रिहाई और आज़ादी दे देगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान के 3 अशरे होते हैं। उसका पहला अशरा सरासर रहमत का है, दरमियानी अशरा नज़ुल बख्शिश का है यानी अल्लाह बख्शते हैं इस अशरे में, और आखिरी अशरा तो अज़ाब से रिहाई की दस्तावेज़ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया कि हुज़ूर सैयद अव्वलीन व आखिरीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने रमज़ान के रोज़े रखे हालत ईमान में और कैफियत एहतसाब में, उसके अलावा उसके लिए उसके पहले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, और जो शख्स रमज़ान में इबादत में मसरूफ़ रहेगा हालत ईमान में और कैफियत एहतसाब के साथ, उसकी पिछली कोताहियाँ माफ़ कर दी जाएगी। और जिस शख्स ने हालत ईमान और कैफियत एहतसाब के साथ शब क़द्र में इबादत की, उसकी गुज़री कोताहियाँ बख्श दी जाएगी। रोज़ा एक ऐसी इबादत है कि जिसके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں خود ہی دیتا ہوں، یعنی یہ اللہ اور اس کے بندے کا براہ راست معاملہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجا آوری میں تمام دن کھانے پینے اور نفسانی خواہشات سے رکا رہتا ہے اور اس کے ان آداب کی پوری پابندی کا خیال و احساس رکھتا ہے اور ان پابندیوں کے مطابق اپنے دن رات کو گزارنے کی کاوشیں کرتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو اجر خود ہی عطا فرماتا ہے۔ حدیث مبارک میں ارشاد فرمایا، روزہ آدمی کے لیے ڈھال کا کام کر دیتا ہے بشرطے کہ وہ اسے پھاڑ نہ ڈالے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب یہ ارشاد فرمایا تو عرض کیا گیا، اسے کس کے ساتھ پھاڑا جا سکتا ہے؟ ارشاد فرمایا، جھوٹ یا غیبت کے ساتھ، یعنی روزے کی حالت میں جھوٹ، غیبت، گالی گلوچ، لڑائی جھگڑا اور دوسری اس طرح کی بری چیزیں اور بری باتوں سے سختی کے ساتھ ممانعت کی گئی ہے۔ حدیث مبارک میں ہے کہ جس کسی نے روزے کی حالت میں بری بات کہنا اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑا تو اللہ کو اس کا بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی روزے دار روزہ رکھنے کے بعد میں فسق و فجور، لڑائی جھگڑا، گالی گلوچ، فحش گوئی یا دوسری اس طرح کی باتوں سے نہیں رکتا تو یہ اس کا روزہ ہی نہیں ہے بلکہ یہ اس کا فاقہ بن جاتا ہے جس کا اللہ تعالیٰ کے احکام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ایک اور حدیث مبارک میں ہے کہ روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے بلکہ روزہ تو لغویات اور بری باتوں سے بچنے کا نام ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس کے اعضاء حرام کاموں سے نہیں رکتے اس کو میری خاطر نہ کھانے اور نہ پینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جس طرح زبان کو فحش گوئی اور غیبت اور جھوٹ سے بچانا ضروری ہے، اسی طرح انسان کے دوسرے اعضاء آنکھ، کان، ناک، ہاتھ، پاؤں کو بھی برے کاموں سے بچانا ضروری ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیان کردہ ایک حدیث مبارک کے الفاظ قدسی کچھ اس طرح کے ہے کہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیدیوں کو چھوڑ دیتے اور ہر سائل کی مراد پوری کرتے۔ رمضان میں جہاں بہت سی برکات و نعمات ہے وہی مسلمانوں کے دوسرے لوگوں کے ساتھ اچھے رویوں کی بھی تلقین فرمائی گئی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے عمل مبارک سے بھی اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے۔ گویا رمضان کا مہینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں باقی مہینوں کی نسبت بہت زیادہ سخاوت اور کرم فرماتے تھے۔ دین اسلام میں مسلمانوں کے لیے ہر موقع کے لیے آسانیاں رکھی گئی ہے، جیسے قرآن مجید میں ارشاد ہوا، اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے، وہ تمہارے حق میں تنگی ہرگز نہیں چاہتا۔ دین اسلام میں مسلمانوں کے لیے ہر موقع کے لیے آسانیاں رکھی گئی ہے، جیسے قرآن مجید میں ارشاد ہوا، اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں آسانی چاہتا ہے، وہ تمہارے حق میں تنگی ہرگز نہیں چاہتا۔ روزے میں کوئی مسافر ہو یا مریض ہو تو اس کے لیے بھی رخصت کی اس طرح سے اجازت ہے کہ وہ اس حالت میں رمضان کے روزوں کی قضا بعد کے دنوں میں ادا کرے۔ اگر کوئی شخص عمر کے اس حصے میں ہے یا مرض کی اس حالت میں ہے، یعنی بیمار ہے کہ اس سے سال کے باقی ایام میں کسی بھی وقت روزہ رکھنا ممکن نہیں تو اس کے لیے فدیے کا حکم ہے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کو صبر اور غمخواری کا مہینہ قرار دیا ہے۔ دینی اصطلاحات میں صبر کے معنی اللہ کی رضا کے لیے اپنے نفس کی خواہشوں کو دبانا اور تلخیوں اور ناگواریوں کو برداشت کرنا ہے، جس سے اس کے اندر ان غربا اور مساکین کی ہمدردی کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے جو ناداری کی وجہ سے، جو غریبی کی وجہ سے فاقوں پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تعلیمات قرآنی و سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پورے طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔